हाय एवरीवन। अलक्समदा एकेडमी के लेक्चर सीरीज़ में हम आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि फर्स्ट पार्ट में हमने डोनाग्यू वर्सेस स्टीवनसन डिस्कस किया था, आज हम जो इम्पोर्टेंट केस लॉ डिस्कस करेंगे वो रॉयलन वर्सेस फ्लेचर है। यहाँ पे मैं आपको वाज़े करता चलूँ कि ये केस हाउस ऑफ लॉर्ड्स ने डॉक्ट्राइन ऑफ स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी के बेसिस पे डिसाइड किया था। यहाँ पे आपके जहनों में ये सवाल ज़रूर रेज होता होगा कि ये डॉक्ट्राइन ऑफ स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी क्या होता है। तो यहाँ पे मैं आपको वाज़े करता चलूँ कि इस डॉक्ट्राइन के तहत वो शख्स रिस्पॉन्सिबल होता है फॉर द काजिंग ऑफ डैमेज और इंजरी even though that person or even any company was not at fault or negligent. For example, मैं आपको एक छोटी मिसाल देता चलूँ कि अमूमन हम घर की हिफाजत के लिए एक डॉग रखते हैं जो हमारी घर की हिफाजत करता है, या फिर जब हम उस डॉग को अपने घर के बाहर गली में छोड़ देते हैं तो वो डॉग किसी मोहल्ले के बच्चों को या मोहल्ले के किसी शख्स को काट देता है। तो ये जो काटना होता है, नो डाउट ये जो पर्सन जो मालिक है उसकी नॉलेज में नहीं होता, मगर वो डायरेक्टली एट फॉल्ट भी नहीं होता। इवन दो ऑन द बेसिस ऑफ दैट डॉक्ट्राइन ऑफ स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी, दैट पर्सन, दैट ऑनर is held liable for causing such damage to the neighbor। तो इस केस लॉ में हम इसी डॉक्ट्राइन ऑफ स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। रॉयलेंस वर्सेस फ्लेचर का तनाज़ा 1868 में दो फरीकैन यानी एक मिल ओनर और दूसरा माइन ओनर के दरमियान पेश आया था। इस केस के फैक्ट्स कुछ इस तरह से हैं कि एक मिल ओनर को पानी की ज़रूरत पेश आई तो उन्होंने एक इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर हायर किया और उसको ये असाइनमेंट दी कि मिल के ऑनर के लिए एक रिजर्वायर, एक पानी का टैंक बनाया जाए। यहाँ पे आप ये भी चीज़ जहन में रखिएगा, ये रिजर्वायर उस जगह पे बनने जा रहा था जो कोल माइनिंग एरिया थी, और आपको पता होगा कि कोल माइनिंग एरियाज़ में ज़ेर ज़मीन छोटी छोटी सी सुरंगें होती हैं जिसमें से कोयला निकाल के बाहर लाया जाता है। इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर ने कॉन्ट्रैक्ट लेने के बाद अपनी लेबर की मदद से वहाँ पे डिगिंग शुरू कर दी और कुछ ही टाइम में वो रिजर्वायर बन के तैयार हो गया। जी जनाब, अब तो बारी आई रिजर्वायर में पानी भरने की। जैसे ही रिजर्वायर में पानी छोड़ा गया तो वो ज़र ज़मीन होता हुआ प्लेंटिफ्स के एक्टिव माइन में चला गया और कोयले को काफ़ी नुकसान हो गया। एक्टिव माइन के ऑनर को जब ये नुकसान हुआ तो उन्होंने कोर्ट में आकर केस दाखिल कर दिया कि मिल ऑनर की गलती की वजह से, मिल ऑनर के रिजर्वायर की वजह से उसके एक्टिव माइन को नुकसान हुआ है, लिहाजा उसने कोर्ट से इस्तदा की कि उसको डैमेज का अजाला किया जाए और कंपनसेशन दिलवाई जाए। ये मामला जब कोर्ट में लाया गया तो मिल ऑनर ने ये डिफेंस लिया कि उसको इस चीज़ का कोई अंदाज़ा नहीं था, इस चीज़ का कोई पता नहीं था कि ज़ेर ज़मीन छोटी सुरंगें हैं जिनका गुज़र प्लेंटिफ के माइंस की तरफ जाता है। उसको ये पता नहीं था कि अगर रिजर्वायर में वो पानी भरेगा तो वो ज़ेर ज़मीन छोटी सुरंगों से होता हुआ प्लेंटिफ्स के माइन एरिया में जाकर इतना नुकसान करेगा। मिल ओनर ने मजीद ये डिफेंस लिया कि उन्होंने जो ये कॉन्ट्रैक्ट था, जो ये रिजर्वायर बनाने का असाइनमेंट था, एक इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को दिया था, लिहाजा जो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर है उसको रिस्पॉन्सिबल करार दे दिया जाए। आखिर में कोर्ट इस नतीजे पे पहुंची कि वाकई मिल ओनर की इस केस में कोई गलती नहीं, क्योंकि मिल ओनर को ये कोई अंदाज़ा नहीं था, ये नॉलेज नहीं थी कि ज़ेर ज़मीन कुछ ऐसी सुरंगें हैं जिनसे पानी गुजरता हुआ जाकर प्लेंटिफ की एरिया में जाने के बाद उस माइन एरिया को डैमेज काज करेगा। लिहाजा कोर्ट ने ये फैसला दिया कि जो मिल ओनर है
وہ نیگلیجنٹ نہیں ہے۔ کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف مائنز کے آنر نے ہاؤس آف لارڈس میں اپیل دائر کر دی۔ اب ہاؤس آف لارڈس میں جو ایشو ریز ہوا وہ یہ تھا کہ کیا جو مل آنر ہے can be held liable for indirectly flooding the plaintiff's act mines۔ ہاؤس آف لارڈس کو یہ بھی تعین کرنا تھا کہ اگر ڈیفینڈنٹ لائبل ہے تو یہ تعین کرنا ہے کہ اس نے کون سی قسم ٹارٹ کی کمٹ کی ہے۔ تو ہاؤس آف لارڈ نے فائنلی اس فیصلے کو صادر فرما دیا جو کورٹ آف ایکسچیکر چیمبر نے دیا تھا، جس میں ڈاکٹرن آف اسٹرکٹ لائبلٹی کے بیسس پہ جو مل آنر ہے اس کو ریسپانسبل قرار دے دیا گیا تھا۔ اس کیس کو، اس ڈاکٹرن کو اپلیکیبل ہونے کے لیے سرٹن ریکوائرمنٹس ہیں۔ پہلی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ ڈیفینڈنٹ must have brought something on his land from outside۔ مطلب اس کیس کو اپلیکیبل ہونے کے لیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی باہر سے چیز لائی جائے جو آرٹیفیشلی ہو، جیسا کہ ہمارے اس کیس میں پانی ریزروائر میں چھوڑا گیا تھا، وہ چیز باہر سے لائی گئی تھی، وہ نیچرل چیز نہیں تھی۔ یہ لازم ہے کہ نان نیچرل یوز آف دی لینڈ ہو، نیچرل یوز آف دی لینڈ نہیں ہو۔ ایسا نہیں ہو کہ ڈیمیج وہاں پہ کوئی چیز اگائی، کوئی درخت اگایا تو اس وجہ سے کاز ہوئی۔ دو، لینڈ نان نیچرل یوز میں لائی گئی ہو، تبھی جا کر اگر ڈیمیج کاز ہوتا ہے تو ڈیفینڈنٹ لائبل ہوتا ہے۔ مزید یہ کہ وہ چیز آگے چل کے ڈیمیج کاز کرتی ہے، جیسا ہمارے اس کیس میں ہوا تھا کہ پانی ریزروائر سے نکلتا ہوا زیر زمین سرنگوں سے ہوتا ہوا پلینٹفس کے ایکٹیو مائنز کو نقصان پہنچا رہا تھا، تو یہ بھی لائبلٹی ڈیفینڈنٹ پہ آتی ہے، مل آنر پہ آتی ہے کہ اس کی غلطی کی وجہ سے یہ ڈیمیج کاز ہوا تھا۔ پھر یہ ہے کہ the substance must escape and the substance must be foreseeable that have caused damage۔ دیکھیں اس کیس میں کچھ ایسے ڈیفینسز بھی اسٹیبلش ہوئے جس کو جو ڈیفینڈنٹس ہیں وہ اپنے بچاؤ کی خاطر یوز کرنے لگے۔ پہلا ڈیفینس تو یہ تھا کہ رضامندی تھی، دونوں فریقین کے درمیان اگر رضامندی ہوتی کہ ہاں یہاں پہ ریزروائر بنایا جائے تو اس صورت میں لائبلٹی مل آنر پہ عائد نہیں ہو سکتی تھی۔ یا دوسرا ڈیفینس یہ بھی ہے کہ کسی تیسرے کی غلطی کی وجہ سے ڈیمیج کاز ہوا ہے، تب یہ اسٹرکٹ لائبلٹی والا ڈاکٹرن اپلائی نہیں کرتا۔ یہ ڈاکٹرن تب بھی اپلائی نہیں ہوتا اگر کوئی شخص گڈ فیتھ میں کسی اسٹیٹیوٹری اتھارٹی کے تحت، کسی قانون کے تحت وہ کام سر انجام دے رہا ہوتا ہے۔ پہلے میں ذکر کرتا آیا ہوں کہ ڈاکٹرن آف اسٹرکٹ لائبلٹی نان نیچرل یوز آف لینڈ پہ اپلائی ہوتا ہے، مگر جب ایکٹ آف گاڈ کی بات آتی ہے، کوئی نیچرل ڈیزاسٹر کی بات آتی ہے، تو اس صورت میں ڈاکٹرن آف اسٹرکٹ لائبلٹی کبھی بھی اپلیکیبل نہیں رہتا۔ یا پھر اگر کلیمنٹ کی غلطی ہو، اگر میری خود کی غلطی ہو تو میں کسی اور کے خلاف کیس داخل نہیں کر سکتا۔ جیسا کہ پہلے میں نے ایک مثال دی تھی کہ کسی نے گھر کی حفاظت کے لیے کتا پالا، اگر محلے کے لڑکوں نے، محلے کے بچوں نے اس کتے کے ساتھ چھیڑ خانی کی اور اس کو ٹیز کیا، اس صورت میں اگر ڈاگ نے ان بچوں کو کاٹا تو اس صورتحال میں مالک ریسپانسبل نہیں ہو سکتا تھا، کیونکہ کلیمنٹ جو ہے وہ خود اٹس سیلف فالٹ پہ ہے، انہوں نے خود شرارت کر کے کتے کو ٹیز کیا اور رزلٹ میں بچوں کو کاٹنا ہوا۔ جی تو میں یہاں پہ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کیس لا بڑے اچھی طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ تعالی اس سیریز کا جو تھرڈ امپورٹنٹ کیس لا کلسٹر گرامر اسکول
جو 1410 میں وجود میں آیا تھا اس پہ ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. فی امان اللہ.